बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम लोग अपना लेसन नंबर 11 करते हैं। आज से हम लोग सोशल केस वर्क के बारे में पढ़ेंगे। पहले हमने एक प्राइमरी मेथड पढ़ा है कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशन का। आज हम लोग प्राइमरी मेथड का दूसरा जो पार्ट है वो पढ़ेंगे, जो कि है सोशल केस वर्क। ये भी प्राइमरी मेथड होता है सोशल वर्क का। सोशल केस वर्क का मेनली कंसर्न यही होता है कि किसी भी इंसान को हमने इतना एडजस्ट करना है, इतना हमने उसको डेवलप करना है ताकि वो दूसरों के साथ एक सेटिस्फाइंग रिलेशनशिप बना सके। सोशल केस वर्क में आप 1-to-1 रिलेशनशिप पे काम करते हैं, यानी कि एट अ टाइम आप एक इंसान को लेके उसी को स्टडी करते हैं, उसके प्रॉब्लम आप सॉल्व करते हैं, उसके बाद आप लोग अगले इंसान की तरफ जाएंगे। ठीक है। प्रॉब्लम जो होती हैं हर इंसान की वो दूसरों से हमेशा मुख्तलिफ होती हैं, इसलिए आप लोग ह्यूमनिस्टिक अटैम्प्ट यूज करते हैं। एक होती है होलिस्टिक अटैम्प्ट, जिसमें आप लोग पूरी सोसाइटी को जो है ना एज अ होल उसको स्टडी करते हैं। जैसे हम लोग कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशन में करते हैं, हम लोग उसमें होलिस्टिक अप्रोच जो है वो हम लोग अडॉप्ट करते हैं, लेकिन इसमें हम लोग ह्यूमनिस्टिक अप्रोच, क्योंकि एक ह्यूमन को आप लोगों ने एट अ टाइम स्टडी करना होता है, तो इसको आप लोग यूज करते हैं ताकि आप लोगों की हेल्प कर सके कि वो अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में आने वाले प्रॉब्लम्स को कैसे कॉप कर सकते हैं। इसमें आप लोग केस बाय केस अप्रोच यूज करते हैं। एक केस को स्टडी किया, उसके बाद अगला केस, इस तरह से इंडिविजुअल लेवल पे आप लोग सर्विसेज देते हैं। एक एक इंसान को आप लोग जो है ना वो सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। इसका जो हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव है, ये यूएसए में ओरिजिनेट हुआ था सेकंड डिकेड में, यानी कि जो हमारी जो अभी जो सदी चल रही है, इसके जो दूसरे जो दुहाई है उसमें ये स्टार्ट हुआ था। ये आप लोगों के एमसीक्यूज में भी आता है। एम्स एट इंडिविजुअलाइज सर्विसेज, ये भी एमसीक्यूज में आता है। 1-to-1 रिलेशनशिप होता है, ये भी आप लोगों ने याद रखना है। अमेरिकन चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन सोसाइटी या 1877 में उन्होंने जो है ना वो ये पैटर्न इस्तेमाल किया था लंदन में चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन में। उन्होंने ऐसे तरीके उन्होंने इजाद किए थे कि जिसके थ्रू आप जो है ना वो ज़रूरतमंदों की और गरीबों की हेल्प कर सकते हैं। वो जो वहाँ के जो लोग थे वो एक फ्रेंडली विजिटर्स थे, यानी कि दोस्त बन के जो है ना, मतलब वो बिल्कुल दोस्ताना रवैया अपना के वो विजिट्स किया करते थे। ये आप लोगों के पेपर में जो है ना वो शॉर्ट क्वेश्चन आता है कि अमेरिकन चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन का मेन जो है ना वो पर्पस क्या होता था और वो कैसे वो काम करते थे। तो ये उसमें आप लोगों ने 3 पॉइंट लिखने होते हैं। अब वो क्या करते थे कि वो जो गरीब लोग होते हैं उनके घरों को वो विजिट करते थे ताकि उनकी ज़रूरियात को पता चलाया जा सके। फिर इस बात को वो जाना जा सके कि हमने उनको कौन कौन सी चीज़ें प्रोवाइड करनी है, मटेरियल असिस्टेंस उनको देते थे। फिर उसके बाद वो उन सारे गरीबों को गाइडेंस भी देते थे और उसके बाद एडवाइस भी देते थे। और ये जो लोग थे जिनको हम लोग फ्रेंडली विजिटर्स कहते हैं, इनको पेड एजेंट्स भी कहा जाता है। ये आप लोगों ने बात याद रखनी है। ये सारी बातें वही ऊपर वाले पॉइंट्स रिपीट हो रहे हैं। जो पेड एजेंट्स टर्म है ना, ये यूज़ किया जाता है केस वर्कर्स के लिए, और जो पुअर टर्म है ये यूज़ किया जाता है क्लाइंट्स के लिए। अच्छा, ये जो सोशल केस वर्कर्स जो हैं ये कहते हैं कि जो भी सोसाइटी में जो भी इंसान को जो प्रॉब्लम्स फेस करने पड़ते हैं उसके पीछे क्या क्या वजूहात होती हैं। कहते हैं एक तो ये वजह होती है कि जब आप लोगों के पास चीज़ों की कमी होती है, आप लोगों के पास मटेरियल रिसोर्सेज कम होते हैं, उसकी वजह से प्रॉब्लम्स की ये एक बड़ी वजह होती है। दूसरा वो ये काज बताते हैं कि जब आप सिचुएशंस के बारे में या रिलेशनशिप्स के बारे में गलत अंदाजे लगा लेते हैं या आपके पास सही इंफॉर्मेशन की कमी होती है तो उसकी वजह से भी ह्यूमन प्रॉब्लम्स अराइज होते हैं। तीसरा वो फैक्टर बताते हैं कि जब जो बीमारी होती है या हेल्थ से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स होती हैं वो सारी भी वजह बनती हैं ह्यूमन प्रॉब्लम्स की। आप लोग जब किसी स्ट्रेसफुल सिचुएशन से, किसी परेशान कौन सूरत हाल से गुजरते हैं जिसकी वजह से आप लोग इमोशनल डिस्ट्रेस का शिकार हो जाते हैं, जज्बाती तौर पे आप लोग बिल्कुल जो है ना दब के रह जाते हैं या आप लोगों को स्ट्रेस होता है, तो उसकी वजह से भी जो ह्यूमन प्रॉब्लम्स हैं वो अराइज होना स्टार्ट हो जाती हैं। आप लोगों की पर्सनैलिटी के कुछ फीचर्स ऐसे होते हैं या आप लोगों की पर्सनैलिटी में कुछ ऐसी खामियां होती हैं, डेफिशिएंसीज होती हैं जिसकी वजह से ह्यूमन प्रॉब्लम्स अराइज हो जाती हैं। तो ये 5 काजेज जो है ना वो बताते हैं सोशल केस वर्कर्स। ये आप लोगों के लॉन्ग में आता है, ये आप लोगों ने याद करना है। अगर ये सोशल केस वर्क की डेफिनेशंस हैं, ये इसमें से जो इंपॉर्टेंट है वही आप लोगों ने करनी है, बाकी आप लोगों ने छोड़ देनी है। ये आप लोगों ने सारी नहीं करनी। पहली तो ये जो है ना ये आप लोग छोड़ दें। ये जैरेट की जो है ना डेफिनेशन ये आती है इसमें एमसीक्यूज में। इसमें से आप लोगों को शॉर्ट लॉन्ग नहीं आता, बस आप लोगों से ना मोस्टली एमसीक्यूज ही आते हैं। इसमें से आप लोगों ने असेसमेंट जरूर किया करें। जो जैरेट डेफिनेशन करते हैं कि सोशल केस वर्क एक ऐसा आर्ट होता है जिसके थ्रू आप लोगों को इस कंडीशन में लेके आते हैं, यानी कि जो लोग सोशली जो किसी डिसऑर्डर का, जो किसी मसले का शिकार होते हैं या मसले में होते हैं, उस इंडिविजुअल को आप एक बेहतरीन रिलेशंस की तरफ लेके आते हैं कि वो अपने इन्वायरमेंट के साथ बेहतरीन कैसे रिलेशंस बना सकता है। तो ये जो आर्ट होता है वो सोशल केस वर्क होता है। अगर ये सारी छोटे टाउल वाली आप लोगों ने दोबारा करनी है, वो टाउल जो है वो ऐसे इसको डिफाइन करते हैं कि एक ऐसा मेथड जिसमें आप लोग मुख्तलिफ किस्म के सोशल सर्विसेज को उन एरियाज में पहुंचाते हैं जहां पे ज़रूरियात पूरी नहीं हो पा रही होती।
ٹھیک ہے. تو یہ ٹاؤل کی یہ ڈیفینیشن ہے. باقی یہ والے بھی آپ لوگ ساری چھوڑ دیں. کوئن کی جو ڈیفینیشن ہے اور لی کی، یہ دونوں بھی بہت امپورٹنٹ ہے. کوئن کہتی ہے کہ جو سوشل کیس ورک یہ ایک ایسا آرٹ ہوتا ہے جس کے تھرو آپ لوگ اپنے پرسنل ریلیشن شپس کو ایڈجسٹ کرتے ہیں. لی جو ہے وہ کہتے ہیں کہ سوشل کیس ورک ایک ایسا آرٹ ہوتا ہے جس کے تھرو آپ لوگ ہیومن ایٹیٹیوڈس کو چینج کرتے ہیں. باقی یہ والی آپ لوگ ساری چھوڑ دیں، یہ بالکل بھی امپورٹنٹ نہیں ہے، اس میں سر کپانے کی ضرورت نہیں ہے. آگے آپ لوگ آ جائیں آبجیکٹیوز آف سوشل کیس ورک. یہ آپ لوگوں کے امپورٹنٹ ہے، یہ آپ لوگوں کے لانگ میں آتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ آپ لوگوں نے اس کو صحیح کرنا ہے. اس کے آبجیکٹیوز مین یہی، یعنی کہ سوشل کیس ورک کا مین فوکس کیا ہوتا ہے، وہ کیا چیز کرنا چاہ رہے ہیں. ان کا مین گول یہی ہوتا ہے کہ ہم نے عام جو لوگ ہوتے ہیں ان کے ساتھ اچھی ریپوٹیشن ہم لوگوں نے بنانی ہے. جو بھی انڈیویجول ہے، جو بھی انسان ہے، اس کے جو اندر جتنے بھی پرابلمس چل رہے ہوتے ہیں اس کو فائنڈ آؤٹ کرنا، پھر اس کو سمجھنا اور اس کو سالو کرنا، یہ بھی ایک آبجیکٹیو ہے. دوسروں کی جو ایگو ہوتی ہے اس کو مضبوط کرنا، دوسروں کو پرابلم سے بچانا اور دوسروں کے انٹرنل جو ریسورسز ہوتے ہیں ان کو ڈیولپ کرنا، یہ 5 مین آبجیکٹیوز ہوتے ہیں سوشل کیس ورک کے. لیکن سوشل کیس ورک کا جو ٹریٹمنٹ ہوتا ہے نا، جب آپ لوگ کسی کو ٹریٹمنٹ دے رہے ہوتے ہیں سوشل کیس ورک میں، تو اس کے آبجیکٹیوز کیا ہوتے ہیں، کیوں آپ لوگ دے رہے ہوتے ہیں، تاکہ جو اگلا بندہ ہے وہ سوشل بریک ڈاؤن سے بچ جائے. یعنی کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں اس طریقے سے وہ اتنے زیادہ وہ اسٹریس میں چلے جاتے ہیں کہ وہ سوسائٹی سے بالکل کٹ آف ہو کے رہنا اسٹارٹ کر دیتے ہیں. ایک بریک ڈاؤن ہو جاتا ہے، یعنی کہ وہ سوسائٹی کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتے، وہ اپنے لیے بھی کچھ نہیں کر سکتے. سوشل بریک ڈاؤن سے بچنے کے لیے کلائنٹس کی جو اسٹرینتھ ہوتی ہے اس کو محفوظ کرنے کے لیے انسان کی جو ہر انسان جو بھی ہے نا، وہ سوسائٹی میں کوئی نہ کوئی فنکشن کر رہا ہوتا ہے. تو جو اسٹریس میں رہنے والے لوگ ہوتے ہیں نا، وہ فنکشننگ چھوڑ دیتے ہیں، تو دوبارہ سے ان کو فنکشننگ کو وہ بحال کرنا، یہ بھی آبجیکٹیو ہوتا ہے. کلائنٹس کو بالکل ایک خوشگوار ماحول اور خوشی والے جو تجربات ہوتے ہیں وہ پرووائڈ کرنا، ایسی اپرچونیٹیز ان کے لیے بنانا جو ان کو گروتھ اور ڈیولپمنٹ میں ہیلپ آؤٹ کریں. ان کے جو سائیکولوجیکل ڈیمیج ہو جاتے ہیں، نفسیاتی طور پہ جو ڈیمیجز ہوتے ہیں ان کو کمپنسیٹ کرنا، ان کو اس قابل بنانا کہ ان کی کیپیسٹی اتنی بڑھ جائے کہ وہ خود کے لیے کوئی ڈائریکشن چوز کر سکے کہ ہاں میں نے یہ بننا ہے، میں نے یہ اٹین کرنا ہے. کسی بھی انسان کی جو سوسائٹی میں جو کچھ وہ کنٹریبیوٹ کر رہا ہوتا ہے تو اس کو انکریز کرنا تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ سوسائٹی میں کنٹریبیوٹ کرنے کے قابل ہو جائے. تو یہ آپ لوگوں کے آبجیکٹیوز جو ٹریٹمنٹ کے مین آبجیکٹیوز ہوتے ہیں. نیچر اور کریکٹرسٹکس کیا کیا ہوتی ہے سوشل کیس ورک کی. ایک تو یہ ہوتا ہے کہ جو بھی ہے نا ریلیشن شپ جب آپ لوگوں کا بلڈ ہوتا ہے کلائنٹ کا اور کیس ورکر کا، وہ ایک تو شیئرڈ ہوتا ہے، یعنی کہ دونوں طرف سے وہ بنایا جاتا ہے. یعنی کہ کلائنٹ بھی کوشش کرتا ہے اور سوشل کیس ورک بھی کوشش کرتا ہے. اور ایموشنلی چارجڈ سچویشن، یعنی کہ اس وقت ایسی سچویشن ہوتی ہے کہ کوئی بھی جب کلائنٹ سوشل کیس ورک میں آپ لوگوں کے پاس آتا ہے تو وہ ایک بہت ہی ایموشنلی ایک بگڑی ہوئی سچویشن میں آپ کے پاس آتا ہے. تو وہ ایک بہت ایموشنل سچویشن ہوتی ہے جہاں سے آپ لوگوں کا ریلیشن شپ بلڈ ہونا اسٹارٹ ہوتا ہے. آپ لوگوں کی ریلیشن شپ میں جب آپ کیس ورک کا اور جب کلائنٹ کا ریلیشن شپ ہوتا ہے تو اس میں ایلیمنٹس ایکسیپٹنس کا ہونا چاہیے کہ کلائنٹ بھی ایکسیپٹ کرے کیس ورکر کو اور ورکر بھی کلائنٹ کو ایکسیپٹ کرے. ایکسپیکٹیشنز، یعنی کہ جو کلائنٹ ہوتے ہیں ان کو ایکسپیکٹیشنز ہوتی ہیں کہ ہاں یہ بندہ میرے پرابلمس کو سالو کرے گا. کیس ورکر کو بھی ایکسپیکٹیشنز ہوتی ہے کہ یہ میرے ساتھ جو ہے وہ کوآپریٹ کرے گا، جو اپنے پرابلمس بتائے گا. ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہیں، ایک دوسرے کو اسٹیمولیٹ بھی کرتے ہیں. کلائنٹ اور جو کیس ورکر ہوتے ہیں یہ ہمیشہ ایک دوسرے کے اوپر جو ہے نا وہ ڈیپینڈ کر رہے ہوتے ہیں، دونوں ایک دوسرے کے اوپر ڈیپینڈ کرتے ہیں. کیس ورک ریلیشن شپ میں بہت ساری تھراپیوٹک ویلیوز ہوتی ہیں کیونکہ کیس ورک میں زیادہ تھراپی کی جاتی ہے. تھراپی کے تھرو آپ اگلے بندے کے پرابلمس کو جو ہے نا وہ سالو کرتے ہیں. تو یہ آپ لوگوں کے MCQs میں آتا ہے. آپ لوگ کنڈیشن کو امپروو کرنا، یہ بھی کریکٹرسٹک ہے سوشل کیس ورک کا. سوسائٹی کے اندر سے زیادہ ایڈجسٹمنٹ بنانا، پرسنالٹی کو ڈیولپ کرنا، کسی بھی انسان کی جو کیپیسٹی ہوتی ہے، جو صلاحیت ہوتی ہے اس کو بلڈ کرنا، جو ریلیشن شپ کی اس کو یعنی کہ باہر جو اس کو ضرورت ہوتی ہے ریلیشن شپ بلڈ کرنے کی، یعنی کہ ریلیشن شپس کے باہر بھی اس کو ہیلپ کی ضرورت ہوتی ہے، اس کو بھی پرووائڈ کرنا، اس ہیلپ کو بھی پرووائڈ کرنا، یہ بھی سوشل کیس ورک کے کریکٹرسٹکس میں آتا ہے. تو یہ نیچر اینڈ کریکٹرسٹکس بھی آپ لوگوں کے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. یہ بھی آپ لوگوں نے بالکل بھی نہیں چھوڑنی، اس کو آپ لوگوں نے اچھے طریقے سے یاد کرنا ہے، مائنڈ میں آپ لوگوں نے اچھے طریقے سے اس کو رکھنا ہے. باقی اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی مدد فرمائیں گے. انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.